दीमक ज़दा मोहब्बत। अस्कलम साइमा अकरम चौधरी, किस्त नंबर 12। लगता है कि राइटर साहिबा को अपने गुमशुदा लफ्ज़ वापस मिल गए हैं। नाबिया दबे कदमों उसके पीछे आन खड़ी हुई थी। कुछ देर उसके लिखे पैराग्राफ को पढ़ने के बाद उसे अंदाज़ा हो गया था कि आज सुनाइला की तबीयत लिखने पर आमादा है। वो लिखने में इस कदर महव थी कि उससे नाबिया की मौजूदगी का एहसास तक नहीं हुआ। ओह! वो चौंकी और बेसाख्ता मुड़कर नाबिया को देखा, जो अपने चेहरे पर खुशगवार मुस्कुराहट सजाए ऐन पीछे खड़ी थी। यार, अल्लाह पाक ने बहुत करम किया है मुझ पर। सुनाइला ने एक पुरसुकून सांस फिजा में खारिज की। यकीन मानो दिमाग में ख्यालात का हजूम है और लफ्ज़ खुद ब खुद मेरे पीछे भाग रहे हैं। उसकी बात सुनते हुए नाबिया मुस्कुराकर सामने पलंग पर बैठ गई। इसका मतलब है कि तुम्हारे कारीन को एक दफ़ा फिर तुम्हारी बेहतरीन तहरीरें पढ़ने को मिलेंगी। नाबिया की बात पर सुनाइला खिलकर मुस्कुराई। पता नहीं यार, हर लिखारी की तरह मेरी भी यही कोशिश होती है कि मेरा कारी मुझसे मायूस ना हो। सुनाइला ने इनकसारी से जवाब दिया। क्या हाल है तुम्हारे हीरो का? नाबिया की बात पर सुनाइला के चेहरे पर कई खूबसूरत रंग बिखरे। हीरो साहब माशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं, अपने बिजनेस में मसरूफ, उसने मुख्तसरन बताया। कब भेजेंगे मौसूफ अपने घर वालों को? नाबिया ने तजस्सुस से पूछा। पता नहीं यार, अभी इस मौजू पर बात नहीं हुई, सुनाइला ने सादगी से जवाब दिया। लो, ये क्या बात हुई भला? नाबिया ने बुरा सा मुंह बनाया। आखिर तुम लोग घंटों बातें क्या करते हो? और भी गम है जमाने में मोहब्बत के सिवा। सुनाइला ने शोखी से उसे टाला और वो टल भी गई। तुम माहा मंसूर के पास दोबारा नहीं गई? नाबिया को अचानक याद आया। नहीं यार, टाइम ही नहीं मिला। उसकी असिस्टेंट का भी दरमियान में एक दो दफा फोन आया था। सुनाइला एकदम शर्मिंदा हुई। तुम्हें उनके पास जाना चाहिए था माय डियर, नाबिया ने उसे जोर देकर कहा। कल इंशाल्लाह जाऊंगी, अम्मी को अकेले छोड़कर जाना भी तो एक मसला है। सुनाइला ने अपना मसला बताया तो नाबिया ने चुटकी बजाकर हल भी निकाल दिया। कोई मसला नहीं, तुम मुझे कॉल कर लेना, मैं खाला के पास रह जाऊंगी। थैंक यू यार, सुनाइला ने ममनून लहजे में कहा तो नाबिया ने फौरन उंगली उठाकर वार्निंग दी। नो सॉरी नो थैंक्स इन फ्रेंडशिप। बीबी जी, आपको बेगम साहिबा ड्राइंग रूम में बुला रही हैं। मुलाजमा की बात पर आयशा ने बेजारी से पूछा। क्यों? जी कुछ मेहमान आए हुए हैं। मुलाजमा ने इत्तला देकर साइड मेज से नाश्ते के बर्तन उठाने शुरू कर दिए। वो पिछले एक हफ्ते से अपने कमरे से बाहर नहीं निकली थी। उसे लोगों से वहशत होती थी। अपना सेलफोन तक उसने बंद कर रखा था। मुंह पर दो चार छींटे मारकर उसने बालों में बेदिली से ब्रश फेरा और पाँव घसीटती हुई ड्राइंग रूम की तरफ चल दी। अंदर पहला कदम रखते ही उसे शौक लगा। वो अपनी जगह पर खड़ी की खड़ी रह गई। बेयकीनी और हैरत का एक समंदर उसके चेहरे पर बहता हुआ साफ महसूस हो रहा था। वो सामने सोफे पर बड़ी खुशगवार मुस्कुराहट के साथ बैठे रामिस अली को देखकर हक्का बक्का रह गई। उसके बिल्कुल साथ मोहिद अपनी व्हीलचेयर पर बैठा हुआ था। अरे आयशा, तुमने कभी रामिस का घर में जिक्र ही नहीं किया। मामा की खुश इखलाकी आज अरूज पर थी। तुम्हारा सेलफोन बंद होने की वजह से बेचारा परेशानी में तुम्हें ढूंढता हुआ यहाँ तक आन पहुँचा। मामा लगता था कि रामिस अली से खूब मुतासिर हो चुकी थी, इसलिए उनके लबों पर मुस्कुराहट और लहजे में शैरीनी की फरावानी थी। कैसी हैं आप? रामिस उसके हैरत से महजूज होते हुए बोला था। मैं अब ठीक हूँ। आयशा खुद को संभालकर अब सिंगल सोफे पर आन बैठी। तुम लोग बैठो, मैं रामिस बेटे के लिए अच्छी सी चाय का बंदोबस्त करवाती हूँ। मामा बड़े उजलत भरे अंदाज में किचन की तरफ निकली। आओ ना यार, किसी दिन मेरे ऑफिस बैठकर गपशप करेंगे। मोहित के बेतकल्लुफाना अंदाज पर आयशा को खुशगवार हैरत हुई। हाँ जरूर, रामिस खिलकर मुस्कुराया। ये तुम क्या मेरी जासूसी करते हुए घर तक आन पहुंचे हो? आयशा ने हल्का फुल्का सा तंज किया। उफ, बहुत मुश्किल काम था ये। वो हंसा। आप तो सेल बंद करके आराम से बैठ गई थी, फिर तुमने क्या हवाई मखलूक से मदद ली? आयशा के तंज पर वो कहकहा लगाकर हंसा, जबकि मोहित के चेहरे पर भी मुस्कुराहट दौड़ गई। नहीं, उसने बेख्तियार नफी में सर हिलाया। वो तो कल मुझे जनास ऊपर में मोहित भाई मिल गए तो मैंने फौरन आपका पूछा तो मुझे पता चला कि आप हफ्ता बीमारी मना रही हैं। उसने हल्के फुल्के अंदाज में असल बात बताई तो आयशा ने पुरसुकून सांस लिया। भाई मुझे तो एक मीटिंग के लिए निकलना है, इसलिए रामिस आपसे फिर इंशाल्लाह तफसीली मुलाकात होगी। मोहित के दोस्ताना अंदाज पर रामिस मुस्कुराया। जी जरूर, मैं इंशाल्लाह आपके ऑफिस में हाजिर होऊंगा। रामिस ने उन्हें यकीन दहानी करवाई तो वो अलविदाई अल्फाज के साथ फौरन कमरे से निकल गए। आपने उस दिन मेरे साथ खूब ड्रामा किया। रामिस की बात पर आयशा के जख्म फिर से हरे हो गए। ओ उस दिन? आयशा चौंकी। एक तो सेल की बैटरी डाउन हो गई और दूसरे रास्ते में गाड़ी खराब हो गई थी। आयशा को बर वक्त बहाना मिल गया। उफ, रामिस ने मसनूई सदमे से अपना सर पकड़ लिया। क्यों, क्या हुआ?
عائشہ کو اس کے چہرے کے تاثرات سے کچھ غیر معمولی سا احساس ہوا۔ جھوٹ بولنا بھی ایک آرٹ ہے اور اس کے لیے کسی ڈگری کی ضرورت نہیں، لیکن افسوس کہ آپ جیسی اچھی لڑکیوں کو یہ ہنر سیکھنے سے بھی نہیں آ سکتا، رامز نے شرارت بھرے لہجے میں کہا تو عائشہ کو کسی گڑبڑ کا احساس ہوا۔ اس نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا جو کہہ رہا تھا، بھئی پارکنگ میں آپ کی گاڑی کے ساتھ ہی تو میں اپنی گاڑی پارک کر کے آیا تھا۔ سارے فلور آپ کی تلاش میں چھان کر پارکنگ میں پہنچا تو گاڑی غائب ہو چکی تھی۔ اس کی بات پر عائشہ پر گھڑوں پانی پڑ گیا۔ وہ تو غنیمت رہی کہ ماما چائے کی ٹرالی کے ساتھ آ گئی۔ بھئی رامز، کسی دن اپنی ماما کو لے کر آؤ نا ہمارے ہاں۔ ماما کی بات پر عائشہ نے کوفت سے پہلو بدلا، ایک تو رامز کی شوخی سے بھرپور نظریں اور دوسرے ماما کی غلط فہمی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کوئی منتر پڑھ کر اس تصویر سے غائب ہو جائے۔ جی آنٹی ضرور، انشاءاللہ، رامز نے اپنی پلیٹ میں پیزا کا ایک بڑا سا ٹکڑا ڈالتے ہوئے بے تکلفی سے کہا۔ اور بزنس کیسا چل رہا ہے آپ کا؟ ماما نے اپنی معلومات میں اضافے کے لیے انٹرویو شروع کر دیا، جبکہ وہ عائشہ کی بیزاری کو محسوس کر کے محض اسے تنگ کرنے کے لیے ماما کے سوالات کے جواب بڑی تفصیل سے دے رہا تھا، اور اس کی یہ تفصیل ہی تو عائشہ کو اکتاہٹ میں مبتلا کر رہی تھی۔ ماہم نے اپنے سامنے خوش باش بیٹھی مصنفہ کو دلچسپی سے دیکھا، جو پچھلے 1 گھنٹے سے اسے اپنی سٹوری تفصیل سے سنا رہی تھی۔ یقین مانے سنائلہ، یہ میری زندگی کا ایک منفرد کیس ضرور ہے، لیکن اتنا زیادہ حیران کن بھی نہیں۔ ماہم نے بال پوائنٹ اپنی ٹھوڑی پر جماتے ہوئے اطمینان سے کہا۔ لیکن میم، یہ سب کیا تھا؟ سنائلہ ابھی تک حیرت کے سمندر میں غوطے کھا رہی تھی۔ کیا مطلب؟ جو چیزیں میری تخیل میں تھیں وہ میرے سامنے مجسم حقیقت بن کر کیسے آ گئی؟ دیکھو سنائلہ، زندگی میں زندگی سے زیادہ حیران کن چیز کوئی نہیں، اور انسانی ذہن کو اللہ تعالیٰ نے بہت وسعت عطا کی ہے۔ بلا شبہ تمہارا تخیل بہت مضبوط تھا، لیکن جیسا تم نے سوچا زندگی میں ویسا ہی ہوا۔ اسے ہم ایک حسین اتفاق سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتے۔ ماہم نے بڑی دلکش مسکراہٹ کے ساتھ اسے تسلی دی۔ ہاں، ایک اور بات۔ ماہم کو اچانک یاد آیا۔ سنائلہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ ہم اپنے مذہبی نقطہ نگاہ سے دیکھیں تو یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کہتا ہے کہ تم مجھ سے جیسا گمان رکھو گے میں تمہیں ویسا ہی دوں گا۔ ماہم کی دلیل سے اب سنائلہ متاثر ہوئی۔ بس تمہیں اللہ پاک پر یقین تھا اور اللہ نے تمہارے یقین کو مضبوطی بخشی، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں۔ ماہم نے مزید اسے سمجھایا تو وہ اب کھل کر مسکرائی۔ آپ کی باتوں سے لگتا ہے کہ آپ بہت اچھی سائیکالوجسٹ ہی نہیں، بہت عمدہ انسان بھی ہوں گی۔ سنائلہ نے فوراً تعریف کی۔ اس کی اس بات پر ماہم تھوڑا سا سنجیدہ ہوئی۔ دیکھیں سنائلہ، لوگوں کو پرکھنے کے لیے ان کے پروفیشن کو ایک پیمانہ بنانا بالکل غلط بات ہے۔ کیا مطلب؟ سنائلہ نے الجھن بھرے انداز میں دیکھا۔ آپ نے زندگی میں کبھی مشاہدہ کیا ہوگا کہ کبھی کبھی اپنے شعبے میں بے پناہ کامیاب لوگ اپنی ذاتی زندگی میں بالکل ایک ناکام زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے چیزوں کو مکس اپ نہیں کرنا چاہیے، ان کو انہی کے رنگ میں سمجھے، تو زندگی میں آپ کی دوسروں سے وابستہ توقعات کے پل کبھی نہیں گرتے۔ ماہم نے بہت پتے کی بات اسے بتائی تھی۔ سنائلہ نے سر ہلایا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ مجھے بہت اچھی سائیکالوجسٹ سمجھتی ہیں، ہے نا؟ ماہم نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا تو اس نے جھٹ میں اثبات میں سر ہلا دیا۔ ہو سکتا ہے کہ میری ذاتی زندگی میں جھانک کر آپ کو بہت مایوسی ہو۔ ماہم کی بات نے اسے الجھن میں مبتلا کیا۔ ضروری نہیں کہ ہر ڈاکٹر دکھی انسانیت کا درد سمجھتا ہو اور ہر ڈاکو ظالم ہی ہو۔ سمجھ میں آئی میری بات؟ سنائلہ نے ہلکے پھلکے انداز میں سمجھایا، اور اسے اس دفعہ واقعی ہی بات سمجھ میں آ گئی تھی۔ ویسے ملواؤ نا اپنے سکندر شاہ کو ہم سے بھی، ماہم نے اسے چھیڑنے کی غرض سے کہا۔ جی ضرور، سنائلہ بلش ہوئی۔ ویسے اسے بھی یہ سٹوری سنائی کہ نہیں؟ ماہم نے اشتیاق بھرے انداز سے دریافت کیا۔ جی سنائی تھی، سنائلہ نے مسکرا کر جواب دیا۔ میرے جذبے کی بھرپور طاقت نے ہی تو اس کے دل کے سارے دروازے کھولے ہیں۔ بیسٹ آف لک، ماہم نے اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ تھینکس، لیکن میں آپ کو ہمیشہ یاد رکھوں گی، سنائلہ نے خلوص دل سے کہا۔ اور میں بھی، ماہم نے بھی الوداعی مسکراہٹ کے ساتھ اسے یقین دلایا۔ قسم سے اماں، اپنے ہسپتال والے کمرے میں آ کر تو مجھے سکون آ گیا ہے۔ سکینہ نے یہ فکرہ صبح سے کوئی چوتھی دفعہ بولا تھا۔ ہر دفعہ جمیلہ مائی اس کی بات پر مسکرا دیتی۔ یہاں کم از کم ہر روز چسکے لے کر میری داستان سننے والے لوگ تو نہیں آتے نا؟ سکینہ کی بات پر جمیلہ مائی کا دل دکھا۔ بس پتر، دعا کیا کر کہ اللہ پاک ایسی آزمائش میں کسی کو ڈالے ہی نہ جو دوسروں کے لیے تفریح کا سامان بنے۔ جمیلہ مائی نے تسبیح کے دانے گراتے ہوئے سکینہ کو آج کا پہلا سبق پڑھایا۔ بس اماں، لوگ سمجھتے ہیں کہ جس آزمائش میں سے کوئی دوسرا گزر رہا ہے وہ ان پر کبھی آ ہی نہیں سکتی، سکینہ نے اپنی کتابوں کو جھاڑتے ہوئے رنج بھرے لہجے میں کہا۔
اللہ सोहना सब पर अपना करम ही रखे। आजमाइशों की आग तो हौसले और सब्र के पानी से ही बुझती है पुत्र। जमीला माई ने उठकर खिड़की खोली तो ठंडी हवा का झोंका अंदर के माहौल को तब्दील कर गया। शुक्र है सकीना, तुम वापस आ गई। यकीन करो पूरा वार्ड ही मुझे वीरान लग रहा था। सिस्टर मारिया जो अभी अभी कमरे में दाखिल हुई थी, सकीना को देखकर बेसाख्ता खुशी का इजहार करने लगी। उनकी बात पर सकीना भी मुस्कुरा दी। मैंने खुद आप सबको बहुत याद किया। सकीना ने भी फौरन बताया, डॉक्टर खावर तो अक्सर ही तुम्हें याद करते थे। नर्स ने ड्रिप का कैनोला पास करते हुए सरसरी अंदाज से बताया तो सकीना का दिल एक अजीब सी लय पर दीवानावार रक्स करने लगा। हाँ, वो ईद वाले दिन वो दोनों बहन भाई भी तुमसे मिलने आए थे। सिस्टर मारिया की इतला पर जमीला माई और सकीना दोनों चौंकी। कौन? जमीला माई ने संजीदगी से पूछा। वो ही मोहित और आयशा, सिस्टर मारिया ने रवानी में बताया। यकीन करे खाला, दोनों बहन भाइयों का बहुत बड़ा दिल है। ईद वाले दिन यहाँ मौजूद सब मरीजों के लिए फल, फ्रूट और सारे निचले अमले को ईदी देकर गए थे। सिस्टर मारिया उनसे खूब मुतासिर हो चुकी थी, इसलिए खुलकर तारीफी प्रोग्राम जारी था। अल्लाह पाक उनको इस चीज़ का अजर दे। जमीला माई ने दिल से दुआ की। जी खाला, अल्लाह ताला ने दिया तो सबको ही है, लेकिन दूसरों पर खर्च करने की तौफीक किसी किसी को ही दी है। सिस्टर मारिया ने अफसुर्दगी से कहा। बस बेटा, अल्लाह का माल है, जितना अल्लाह के बंदों पर खर्च करो वो 2 गुना करके वापस करता है। इतनी सी बात समझ में आ जाए तो कोई अपनी तिजोरियों को ताले लगा लगा कर बेसुकून ना हो। जमीला माई वजू करने के लिए वॉशरूम की तरफ चल पड़ी। उनके अंदर जाते ही सिस्टर मारिया सरगोशी के अंदाज में बोली, भाई सकीना, वो बहन भाई तुम्हारे लिए भी तोहफे देकर गए हैं, मेरी अलमारी में पड़े हैं। मेरे लिए? सकीना थोड़ा सा खौफजदा हुई। तुझे ला दूंगी, तुम अम्मा को ना बताना। सिस्टर मारिया ने उसे तजवीज़ दी। नहीं सिस्टर मारिया, तू अम्मा के सामने दे देना, अगर उसे अच्छा लगा तो ठीक, वरना खुद रख लेना। सकीना को अम्मा से छुपाकर चीज़ लेना अच्छा नहीं लगा, इसलिए झट से कह दिया। वाह सकीना, तुम तो अपने पिंड से इस दफ़ा बड़ी समझदार होकर आई है। सिस्टर मारिया ने खुले दिल से तारीफ की। सारा दिन जामुन के दरख्त के नीचे लेटी अब्बे के लंबे लंबे लेक्चर जो सुनती थी। सकीना ने हंसकर बताया। अच्छा, क्या कहता था तुम्हारा अब्बा? सिस्टर मारिया उसकी ड्रिप सेट करके वहीं बैठ गई। अब्बा कहता था कि सकीना, ये बीमारी तुझे हर हाल में झेलनी ही है। अल्लाह पाक का शुक्र अदा करके उससे मदद मांगेगी तो तुझे वो आसानी देगा, लेकिन अगर रोला डालेगी तो याद रख, रब की हल्की सी नाराजगी का बोझ भी बर्दाश्त करना बंदे के बस की बात नहीं। सकीना ने संजीदगी से बताया। बात तो तुम्हारे अब्बे ने पूरी 16 आने दुरुस्त कही है। सिस्टर मारिया ने फौरन तायीद की और फिर कुछ याद आने पर बोली, बस सकीना, अब तो अपने इलाज पर तवज्जो दे, बाकायदगी से फिजियोथेरेपी करवा ताकि जल्दी जल्दी तेरा ऑपरेशन हो सके। मेरे लिए दुआ करना सिस्टर। सकीना अफसुर्दगी से मुस्कुराई तो सिस्टर मारिया ने उसका हाथ गर्मजोशी से दबाकर यकीन दहानी करवाने में देर नहीं की। दिमाग ख़राब हो गया है आजकल की यंग जनरेशन का। मामा ने डाइनिंग रूम में दाखिल होते ही बुलंद आवाज़ में तबसरा किया। उनका मिजाज ठीक ठाक बरहम था। फ्राइड राइस अपनी प्लेट में निकालते हुए मोहित ने अचानक उन्हें देखा। अब क्या हुआ है? आयशा ने बेजारी से पूछा। वो वैसे ही आजकल चिड़चिड़ेपन का शिकार थी। भाई, समन ने अंसर को खुला का नोटिस भिजवा दिया है, मामा ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। अम्मी, पुरानी खबर है ये, मोहित ने बेजारी से नाक से मक्खी उड़ाने वाले स्टाइल में कहा। नई खबर ये है कि अंसर ने उसे जवाब में तलाक भिजवा दी, मामा ने कुर्सी पर बैठते हुए धमाका किया। व्हाट? आयशा ने हाथ में पकड़ा पानी का गिलास मेज पर रखते हुए मामा को बेयकीनी से देखा, जो सख्त परेशान दिखाई दे रही थी। समन आपी तो थी ही बेवकूफ़, ये अंसर भाई को क्या हुआ? आयशा को सख्त सदमा हुआ। बेवकूफ़ औरतें ऐसे ही अपने मर्दों का दिमाग ख़राब करती हैं कि उनके सोचने समझने की सारी सलाहियतें माऊफ हो जाती हैं। मोहित ने तल्ख लहजे में तबसरा किया। वो तसल्ली से खाना खाने में मगन था, जबकि आयशा की भूख तो उड़ गई थी। खाला तो बहुत परेशान होंगी। आयशा को याद आया तो उसकी सारी भूख उड़ गई थी। मेरी बहन बेचारी का तो बुरा हाल है। मामा सर पकड़े बैठी थी। फॉर गॉड सेक मामा, अब आप अगले कई दिन तक इस बात का सोग न मनाती रहिएगा, मोहित ने साफ गोई से कहा। हालांकि जिनको सोग मनाना चाहिए और इद्दत भी पूरी करनी चाहिए, वो सुबह 16 सिंगार करके टीवी स्क्रीन पर नाजरीन का दिल बहला रही होंगी। वो तो ठीक है बेटा, लेकिन मुझे अहयान की टेंशन है, उसका क्या बनेगा? मामा ने तासुफ भरे अंदाज से अपनी परेशानी बताई। क्यों? अहयान को क्या मसला है? अपने बाप के पास है, दादा दादी फुप्पो सारे रिश्ते तो हैं उसके पास। मोहित ने दानिस्ता अपना लहजा नरम रखा।
اگر سمن نے اس کی ملکیت کا دعویٰ کر دیا تو؟ ماما نے اپنا خدشہ بتایا تو وہ استہزائیہ انداز سے ہنس پڑا۔ اف ماما، کتنی بھولی ہیں آپ۔ اس کے لہجے میں طنز کی آمیزش تھی۔ سمن آپی ٹائپ چیزیں سب سے پہلے اپنے بچوں سے ہی جان چھڑاتی ہیں۔ انہیں لگتا ہے کہ بچے ان کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہیں۔ موہت کی اس درجہ تلخ لیکن حقیقت پر مبنی بات پر ماما کے ساتھ ساتھ عائشہ کو بھی چپ لگ گئی۔ لیکن بہت برا ہوا یہ، عائشہ بمشکل بولی، جبکہ میرے خیال میں انصر بھائی اور آہیان کے لیے بہت اچھا ہوا ہے۔ موہت نے اچار گوشت پلیٹ میں ڈالتے ہوئے صاف گوئی سے کہا۔ وہ کیسے؟ عائشہ اور ماما کی نگاہوں نے سوال کیا۔ دیکھیں نا، انصر بھائی اب اپنے لیے کچھ اور سوچیں گے اور آہیان کو بھی روز روز کے جھگڑوں سے نجات مل جائے گی۔ وہ بڑے سکون سے کھانا کھانے لگا۔ لیکن آہیان کو ماں تو نہیں ملے گی نا؟ ماما کا دکھ کم ہونے میں ہی نہیں آ رہا تھا۔ تو پہلے کون سا اس پر دن رات ماں کی ممتا نچھاور ہو رہی تھی؟ دن تو سارا سمن آپی کا گھر سے باہر ہی گزرتا تھا۔ موہت تلخی سے ہنسا۔ پھر بھی بیٹا، ماما افسردہ ہوئیں۔ دفع کرے ماما، خالہ سے بھی کہیں کہ خود غرض لوگوں کا زیادہ دیر تک سوگ نہیں مناتے۔ میں خود بات کروں گا انصر بھائی سے۔ اس نے ٹیشو پیپر سے ہاتھ صاف کیے۔ عائشہ، تم چکر لگا نا ذرا ماہم کے گھر، دیکھنا وہاں کیا صورتحال ہے۔ ماما نے فکر مندی سے کہا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے عائشہ، موہت نے تیزی سے ان کی بات قطع کر کے کہا۔ یہ اتنا بیمار رہی ہے، ماہم نے جھانک کر بھی نہیں دیکھا، ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے؟ وہ بھی بد لحاظ ہوا۔ عائشہ بھی پھیکے سے انداز سے مسکرا دی۔ ماما، آپ کیوں ٹینشن لے رہی ہیں؟ جو چیزیں ماہم یا سمن آپی اپنی چوائس سے کرتی ہیں ان پر کبھی دکھی نہیں ہوتی۔ عائشہ نے سادگی سے انہیں مطمئن کرنے کی کوشش کی۔ چلو اپنی خالہ کے ہاں تو چکر لگا آنا نا، ماما نے ہتھیار ڈالتے ہوئے کہا۔ ہاں، ان کی طرف سے ہوں آؤں گی، عائشہ نے انہیں مطمئن کیا۔ پورے گھر میں موتیا کے پھولوں کی مہک پھیلی ہوئی تھی۔ سنائلہ صبح 10 بجے ہی نابیہ کو اپنے گھر چھوڑ کر ماہم کی طرف نکل گئی تھی۔ نابیہ کچھ دیر تو اس کی والدہ کے ساتھ گپ شپ کرتی رہی اور اس کے بعد ان کو میڈیسن دے کر خود ٹی وی پر ایک ڈرامہ دیکھنے لگی۔ سنائلہ کی امی ادویات کے زیر اثر سو گئی تھی۔ ان کے آرام میں خلل پڑنے کے خوف سے اس نے ٹی وی بند کر دیا اور بانو قدسیہ کا ایک ناول اٹھا کر باہر صحن میں نکل آئی۔ آسمان گہرے سیاہ بادلوں کی آماج کا بنا ہوا تھا۔ وہ پھولوں کی کیاری کے پاس چارپائی بچھا کر لیٹ گئی۔ موتیوں کے پھولوں کی بھینی بھینی خوشبو نے پورے ماحول کو معطر بنا رکھا تھا۔ وہ بڑے مزے سے ناول سے لطف اندوز ہو رہی تھی جب گھر کے دروازے پر بیل ہوئی۔ یہ سنائلہ کیا اتنی جلدی آ گئی؟ ابھی تو 1 گھنٹہ ہوا ہے۔ وہ مختلف سوچوں کے زیر اثر بے دھیانی میں دروازہ کھول گئی۔ یہ زبیر انکل کا گھر ہے؟ سامنے بلیک پینٹ اور پرپل شرٹ میں ملبوس نوجوان نے سنجیدگی سے دریافت کیا۔ اس کی روشن بادامی آنکھیں نابیہ پر جمی ہوئی تھی۔ جی بالکل، یہ زبیر صاحب کا ہی گھر ہے، نابیہ نے پورے اعتماد انداز میں جواب دیتے ہوئے اس کا بغور جائزہ لیا۔ وہ اپنے حلیے سے ایک پڑھا لکھا سلجھا ہوا نوجوان لگ رہا تھا۔ ان سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ اس نے بے چینی سے پوچھا۔ جی نہیں، نابیہ نے بڑے آرام سے جواب دیا۔ کیوں؟ وہ ایک دم حیران ہوا۔ جی ان سے ملاقات کے لیے آپ کو شہر خموشہ جانا پڑے گا، وہ آج کل وہیں ہوتے ہیں۔ دروازے کے عین درمیان کھڑی وہ لڑکی اس کے چھکے چھڑا رہی تھی۔ شہر خموشہ؟ اسے فوری طور پر سمجھ ہی نہیں آیا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ نابیہ کی اطلاع پر وہ کئی لمحوں تک بول ہی نہیں سکا۔ اور ان کا بیٹا شہید تو ہوگا نا؟ وہ اس اچانک اطلاع سے سنبھل کر بولا تو نابیہ کو اندازہ ہوا کہ وہ سارے ہی خاندان سے واقف ہے۔ جی شہید سے ملاقات کے لیے آپ کو کویت جانا پڑے گا۔ نئی اطلاع پر اسے ایک دم پھر دھچکا لگا۔ ان کی بیٹی؟ اب کہ اس نے محتاط انداز سے سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھا جس کا پورا اعتماد انداز ہی اس کی سب سے بڑی خوبصورتی تھی۔ ان کی بیٹی اسلام آباد گئی ہوئی ہیں۔ وہ دلکشی سے مسکرائی۔ اور پھپھو؟ سب سے اہم سوال اس نے سب سے آخر میں کیا تھا۔ اوہ، تو آپ سنائلہ کے وہ والے کزن ہیں جو گزشتہ کئی سالوں سے لاپتہ تھے، اس نے شرارت بھرے لہجے میں کہتے ہوئے اب دروازہ چھوڑا تو اس شخص نے بھی ایک پرسکون سانس فضا میں خارج کی۔ آ جائیے، خالہ میڈیسن لے کر سو رہی ہیں، فوراً نہیں اٹھا سکتی ورنہ ان کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ اس نے اسے اندر آنے کا اشارہ کیا۔ اوہ، کیا ہوا ان کو؟ وہ تھوڑا سا فکر مند ہوا اور اب صحن میں رکھی چارپائی پر بیٹھ گیا۔ شوگر اور ہائی بلڈ پریشر کے علاوہ انجائنا کی تکلیف بھی ہو چکی ہے۔ نابیہ سامنے کچن میں بڑھ گئی۔ 5 منٹ کے بعد وہ جامع شیری کے ایک جگ اور 2 گلاس لیے باہر آئی۔ آپ پھپھو کی کیا لگتی ہیں؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا تو نابیہ چونک گئی۔ جی میں ان کی بیٹی سنائلہ کی بیسٹ فرینڈ ہوں نابیہ، اس نے گلاس ان کی جانب بڑھاتے ہوئے کہا تو اس نے سر ہلا دیا۔ انکل زبیر کا انتقال کب ہوا؟ پھپھو کی جب ماما سے بات ہوئی تھی انہوں نے تو نہیں بتایا، وہ الجھن بھرے انداز سے گویا ہوا۔ کچھ سال پہلے۔ نابیہ برآمدے سے موڑا اٹھا لائی
اور اب اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھتے ہوئے بولی، ہو سکتا ہے کہ وہ فون پر یہ بات نہ بتانا چاہتی ہوں۔ اس نے بھی محتاط انداز سے جواب دیا۔ آپ کے والد اور والدہ نہیں آئے؟ نابیہ نے حیرت سے پوچھا۔ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، پھر ایڈریس بھی کچھ کنفرم نہیں تھا، اس لیے پہلے تو وکیل صاحب بھی آئے تھے۔ اس نے تفصیل سے جواب دیتے ہوئے اس صاف ستھرے گھر کو دیکھا۔ آپ لوگوں کو سنائلہ اور ان کی والدہ سے رابطہ رکھنا چاہیے تھا، انہوں نے بہت مشکل وقت دیکھا ہے۔ نابیہ نے اس اجنبی شخص سے شکوہ کیا۔ بس ہم لوگوں کے حالات بھی کچھ ایسے ہو گئے تھے۔ اس نے بھی صفائی دیتے ہوئے اس سادہ سی لڑکی کو غور سے دیکھا۔ میرا خیال ہے کہ میں خالہ کو اٹھا دیتی ہوں۔ اس کی نظروں کے ارتکاز سے گھبرا کر نابیہ نے اجلت بھرے انداز میں کہا، میرا خیال ہے کہ رہنے دے، میں کل امی کے ساتھ ہی چکر لگا لوں گا۔ وہ نہ جانے کیوں ایک دم کھڑا ہو گیا۔ دیکھیں آپ خالہ سے مل کر جائیں ورنہ وہ مجھ سے خفا ہو جائیں گی، نابیہ نے گھبرا کر کہا۔ آپ میرا یقین رکھیں، میں دوبارہ آؤں گا۔ اس وقت سنائلہ بھی گھر ہوں گی، تب تفصیلی بات ہوگی۔ وہ فوراً باہر نکلا۔ نابیہ اس کے پیچھے لپکی۔ میرا انتظار کیجیے گا، اس نے سن گلاسز ٹشو پیپر سے صاف کرتے ہوئے بڑے گہرے لہجے میں کہا۔ نابیہ کے دل کی دھڑکنوں میں ارتعاش سا برپا ہوا۔ وہ سامنے گلی میں کھڑی اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا، جبکہ نابیہ وہیں کھڑی کی کھڑی اسے جاتے دیکھتی رہ گئی۔ تم دنیا کی انتہائی بے مروت لڑکی ہو۔ ماہم کی بے تکلفانہ آواز سن کر عائشہ کو دھچکا سا لگا۔ رائل بلو سوٹ میں اس کی شہابی رنگت دمک رہی تھی۔ وہ بے تکلفی سے اس کے کمرے کے پردے ہٹا رہی تھی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں گھور رہی ہو جیسے کوئی بھوت دیکھ لیا ہو؟ ماہم نے شوخی سے لبریز لہجے میں کہا۔ وہ اب اس کے بیڈ پر بیٹھ چکی تھی۔ بھوت تم سے زیادہ خوفناک نہیں ہو سکتا۔ ماہم چاہتے ہوئے بھی اس پر یہ طنز نہیں کر سکی۔ سوری یار، تم اتنا بیمار رہی، میں عیادت کے لیے نہیں آ سکی۔ وہ بڑے دوستانہ انداز میں پہلے کی طرح شروع ہو چکی تھی۔ بس سمن آپی والے مسئلے نے سب کو اپسیٹ کر رکھا تھا۔ کیوں؟ عائشہ بمشکل اتنا ہی بول سکی۔ بس یار، انصر بھائی طلاق دینا نہیں چاہتے تھے اور سمن آپی ان کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے ہلکے پھلکے انداز میں سنگین مسئلے پر روشنی ڈالی۔ چلیں اب تو سمن آپی کی خواہش پوری ہو گئی، اس نے ٹانگیں پھیلاتے ہوئے کہا۔ تھینکس گاڈ، وہ کہا لگا کر ہنسی۔ ویسے یہ طلاق تو ان کے حق میں بڑی فائدہ مند ہوئی، اس نے خوشگوار انداز میں اطلاع دی۔ وہ کیسے؟ عائشہ جبرن بولی، ورنہ اس کا بات کرنے کو بالکل دل نہیں چاہ رہا تھا۔ بھئی انہیں تو فوراً ہی الیکٹرانک میڈیا سے بڑے بڑے پروجیکٹ ملنے لگے، آج کل بہت خوش ہیں وہ، ماہم نے بڑی خوش دلی سے اسے بتایا۔ کوئی بات نہیں، یہ علیحدگی تو انصر بھائی کے حق میں بھی بڑی فائدہ مند ہوئی۔ عائشہ اپنی طبیعت کے برخلاف طنز کر ہی گئی۔ وہ کیسے؟ ماہم نے اجلت بھرے انداز میں پوچھا۔ بھئی انصر بھائی کو UNO سے بہت زبردست آفر آئی اور انہوں نے فوراً قبول کر لی۔ عائشہ نے ماہم کے چہرے کا اٹھتا رنگ فوراً محسوس کیا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ عائشہ کو پتا تھا کہ اس نے بہت دل پر جبر کر کے یہ فکرہ کہا تھا۔ اس کے علاوہ انصر بھائی کے بہت زبردست پرپوزل بھی آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اس اطلاع پر ماہم کے چہرے پر ابھرنے والا تاثر بڑا عجیب تھا۔ وہ دوسری شادی کریں گے کیا؟ ماہم کا سوال کم از کم عائشہ کو بہت بچکانا لگا، لیکن بہت عرصے کے بعد اس نے اپنے اندر کچھ ٹھنڈک اترتے محسوس کی تھی۔ یس آف کورس، ان کا حق ہے یار۔ عائشہ نے کھلے دل سے اپنے کزن کی حمایت کی۔ چلو دفع کرو، ہمیں کیا؟ یہ بتاؤ کہاں گم تھی؟ ماہم کا چہرہ بے سکون ہو چکا تھا، لیکن اب ایک دم اٹھ کر جانا نامناسب تھا، اس لیے وہ مروتاً بیٹھی رہی۔ کہیں نہیں، بس ایسے ہی بیماری بھگتا رہی تھی۔ عائشہ اب کھل کر مسکرا رہی تھی۔ ہاں بھائی، کیا حال ہے تمہارے ہیرو کا؟ ماہم کے منہ سے پھسلا۔ عائشہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ کون سا ہیرو؟ عائشہ کے سپاٹ لہجے پر ماہم نے الجھ کر اسے دیکھا، جیسے یقین نہ آ رہا ہو۔ بھائی علی کی بات کر رہی ہوں، اس نے چبا چبا کر کہا تو وہ فوراً بولی۔ پتہ نہیں، میرا اس سے کوئی رابطہ نہیں۔ کچھ توقف کے بعد وہ مزید گویا ہوئی۔ ویسے ہر تیسرے دن کسی نہ کسی نئی لڑکی کے ساتھ کہیں نہ کہیں نظر آ جاتا ہے۔ عائشہ نے بھی اس کا سکون درہم برہم کیا۔ اچھا، ماہم کو دھچکا سا لگا۔ تم نے خود بھی تو دیکھا تھا اسے گولف کلب میں، عائشہ نے اسے یاد دلایا تو ماہم پھیکے سے انداز میں مسکرا دی۔ تم سناؤ، آج کل کیا ہو رہا ہے؟ عائشہ کا لاپرواہ انداز ماہم کے اندر بے چینی سے بھر گیا۔ کچھ خاص نہیں، بس کلینر، گھر یا پھر جم، ماہم نے بے دلی سے جواب دیا اور جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کیا ہوا؟ عائشہ نے اپنے چہرے پر آنے والی بے ساختہ مسکراہٹ کا بمشکل گلا گھونٹا۔ یار چلتی ہوں، اب سمن آپی کے ساتھ مارکیٹ کا پروگرام تھا۔ ماہم نے صاف بہانہ بنایا تھا اور عائشہ نے بھی اسے جتایا نہیں، وہ بس اسے اضطرابی انداز سے باہر نکلتے ہوئے دیکھنے لگی۔ ہاں بھائی سکینہ، اس دفعہ گاؤں سے واپس آنے کے بعد کچھ چپ چپ سی ہو۔ ڈاکٹر خاور نے پہلی ہی ملاقات میں بھانپ لیا کہ سکینہ میں کوئی تبدیلی آئی ہے۔ انہیں دیکھ کر اس کی آنکھوں میں جگنو تو چمکے تھے، لیکن طبیعت میں ایک ٹھہراؤ سا آ گیا تھا۔
پتہ نہیں ڈاکٹر صاحب، لیکن اس دفعہ گاؤں جا کر طبیعت بہت اداس ہوئی۔ اس نے بھی بے تکلفی سے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ کیوں سکینہ؟ ڈاکٹر خاور نے بڑے نرم لہجے میں پوچھا اور اس کی فائل پر تازہ کیے گئے ٹیسٹ کی رپورٹس دیکھنے لگے۔ پہلی دفعہ احساس ہوا کہ خنجر کی دھار ہی بندے کو زخمی نہیں کرتی، زبان اور نظروں کے تیر زیادہ دل دکھاتے ہیں۔ سکینہ تھوڑا سا افسردہ ہوئی۔ ٹھیک کہتی ہیں آپ، جسم کا زخم تو بھر جاتا ہے لیکن لفظوں کے گھاؤ تو کبھی نہیں بھرتے۔ ہر دفعہ یاد آنے پر پہلے سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ وہ بھی کسی گہری سوچ کے زیر اثر بولے تھے۔ آپ ٹھیک ہے نا؟ سکینہ نے چونک کر پوچھا۔ اس وقت جمیلہ مائی کمرے میں نہیں تھی، اس لیے اسے کھل کر بولنے کا موقع ملا ہوا تھا۔ آپ کو کیسا لگ رہا ہوں؟ وہ زبردستی مسکرائے، کچھ الجھے اور پریشان سے۔ سکینہ کی بات پر وہ تعجب کا شکار ہوئے۔ آپ کو کیسے پتہ چل جاتا ہے سکینہ؟ ان کے سوال پر سکینہ علادتہ کے لبوں پر ابھرنے والی مسکراہٹ اتنی بے معنی تھی کہ ڈاکٹر خاور کو اپنے سوال کا جواب مل گیا۔ پتہ نہیں۔ سکینہ نے بھی انہیں صاف ٹالا۔ پتہ ہے ڈاکٹر صاحب، جب میں ٹھیک ہو جاؤں گی نا تو پہلے قرآن پاک حفظ کروں گی۔ ڈاکٹر خاور اس کے منہ سے بالکل غیر متوقع بات سن کر حیران ہوئے۔ پھر اس کے بعد ایک مدرسہ بناؤں گی، اس میں بچیوں کو قرآن پڑھاؤں گی۔ سکینہ کی آخری دو باتیں کمرے میں آتی جمیلہ مائی نے بڑے دھیان سے سنی تھی۔ پتر، پہلے والا کام تو ابھی بھی کر سکتی ہے، جمیلہ مائی بالکل سامنے آ کر بولی۔ اللہ کے ساتھ جب اور تب والے رشتے نہیں بناتے، اس پر پکا یقین کرتے ہیں۔ جمیلہ مائی کی بات پر سکینہ فوراً حیرت سے بولی۔ کیا مطلب ہے اماں؟ پتر، تو جو کہہ رہی ہے کہ جب میں ٹھیک ہو جاؤں گی تب قرآن پاک حفظ کروں گی، اس کا مطلب ہے کہ تو اللہ سے اپنی شرطوں پر سودا کرنا چاہتی ہے۔ جمیلہ مائی کی سادہ سی بات سے ڈاکٹر خاور سخت متاثر ہوئے۔ اللہ کو یہ شرطوں والے تعلق اچھے نہیں لگتے، ہر حال میں اس کا دم بھرتے ہیں۔ پتر، پھر وہ بھی اپنے بندے کو آسانی دیتا ہے۔ جمیلہ مائی کا پرسکون لہجہ سکینہ کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر خاور کو بھی سوچ میں مبتلا کر گیا تھا۔ تینوں اب اپنی اپنی جگہ پر مختلف سوچوں کے زیر اثر کھڑے تھے۔ بھائی، اگر آپ کا کوئی دوست آپ کے ساتھ مخلص نہ ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ موہد کے ساتھ شام کو لان میں واک کرتے ہوئے عائشہ نے اچانک پوچھا۔ وہ اس کی ویل چیئر کو سائڈ پر کر کے اب اس کے سامنے لان چیئر پر بیٹھ گئی۔ سب سے پہلے تو اسے دوست ہرگز نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ اگر اس نے بھی دشمنوں والا کام ہی کرنا ہے تو اسے دوستوں کی لسٹ میں کیوں شامل کیا جائے؟ موہد نے ہلکے پھلکے لہجے میں جواب دیا۔ وہ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد پھر گویا ہوئی۔ بھائی، لوگ دھوکہ کیوں دیتے ہیں؟ وہ بری طرح الجھی ہوئی تھی۔ موہد نے بھی اسے ٹوکا نہیں۔ وہ چاہ رہا تھا کہ اس کی یہ سادہ سی بہن آج کھل کر اپنے ذہن کی تمام گرہیں سلجھا ہی لے۔ بعض لوگ اس لیے دھوکہ دیتے ہیں کیونکہ وہ فطرتاً ایسے ہوتے ہیں، ان سے کسی کو بھی فیض نہیں ملتا۔ بعض حد درجہ خود غرض ہوتے ہیں، ویسے تو ٹھیک چلتے ہیں، لیکن جہاں اپنے مفادات کی پتنگ کو ڈولتے ہوئے دیکھتے ہیں وہیں داؤ پیچ لڑا کر اپنی ڈور تیز کر لیتے ہیں۔ پھر ان کے راستے میں جو بھی آئے اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ جبکہ بعض برے نہیں ہوتے، بس کبھی کبھار کمزور لمحوں کی زد میں آ جاتے ہیں اور اپنے پیاروں کو ہرٹ کر جاتے ہیں، لیکن انہیں اس چیز کا کبھی نہ کبھی احساس ضرور ہوتا ہے۔ موہد کے تفصیلی جواب پر اس نے سنجیدگی سے سر ہلایا۔ اچھا یہ بتاؤ کہ اپسیٹ کیوں ہو؟ موہد نے محبت سے لبریز لہجے میں پوچھا۔ ایسے ہی آج ماہم کے ساتھ کچھ غلط باتیں کر گئی، اب افسوس ہو رہا ہے۔ وہ شرمندگی سے بولی۔ تم اور غلط؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ موہد کے لہجے کا یقین اسے مزید خفت میں مبتلا کر گیا۔ اس نے فوراً صفائی دیتے ہوئے کہا، کچھ ایسا بھی غلط نہیں، لیکن کچھ باتیں اور چیزیں صرف اسے جتانے کے خیال میں کہہ دی۔ اب افسوس ہو رہا ہے کہ نہ کہتی۔ کوئی بات نہیں، اس پر کون سا اثر ہوگا؟ موہد نے دونوں ہاتھ جھاڑتے ہوئے خوش دلی سے کہا تو وہ بھی ہنس دی۔ ویسے بھی جو لوگ دوسروں کے جذبات سے کھیلنا اپنا حق سمجھتے ہوں تو ان کو بھی کبھی کبھی اس احساس سے گزارنا چاہیے تاکہ انہیں معلوم ہو کہ درد کا ذائقہ ہر زبان میں ایک جیسا ہی ہوتا ہے۔ موہد کی بات پر وہ چونکی۔ تو بھائی پھر ان میں اور ہم میں کیا فرق رہ جائے گا؟ عائشہ کو اس کی فلسفی پسند نہیں آئی۔ بھائی ہم نے کوئی درد سہنے کا ٹھیکہ تو نہیں لے رکھا، یا دوسروں کو یہ پرمٹ تو نہیں دیا ہوا کہ وہ جب چاہیں ہمیں بے وقوف بنا جائیں۔ موہد تھوڑا سا تلخ ہوا۔ پھر بھی عائشہ نے بوگن ویلیا کی بیل کو تھوڑا سا ہلاتے ہوئے افسردگی سے کہا، تمہیں پتہ ہے کہ ہم اپنے آدھے سے زیادہ غم اچھا بننے کی کوشش میں خود خریدتے ہیں، لوگوں کو خود موقع دیتے ہیں کہ وہ ہمیں بار بار ہرٹ کریں۔ موہد نے ہاتھ میں پکڑے بوگن ویلیا کے کاسنی پھول کو فضا میں اڑایا۔ پھر کیا کرنا چاہیے؟ عائشہ نے بے دھیانی میں پوچھا۔ ان کو فوراً شٹ اپ کال دینی چاہیے۔ موہد کی بات پر وہ ہکا بکا رہ گئی، جبکہ وہ اپنی ویل چیئر اب پھولوں کی باڑ کے پاس لے گیا۔ یہ پھول میری دنیا کی سب سے اچھی بہن کے لیے، جو اکثر دھوکے اپنی مروت پسند طبیعت کے ہاتھوں خود کھاتی ہے۔
मोहित के शरारती लहजे पर वो एकदम शर्मिंदा सी हुई। उसने झिझकते हुए वो गुलाबी फूल पकड़ लिया था। भाई, जब लोग हजारों धोखे देकर भी शर्मिंदा नहीं होते तो तुम क्यों धोखे खाते हुए खफत का शिकार हो रही हो? मोहित ने उसे छेड़ा। भाई, अब आप ज्यादती कर रही हैं, आयशा ने एहतजाज किया। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही अपने खिलाफ होने वाली ज्यादती पर फौरन एहतजाज करते हैं। यही चीज तो मैं तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ। मोहित के हल्के फुल्के अंदाज पर वो ना चाहते हुए भी हंसती। कौन था वो? कहाँ रहता था? और मामू मुमानी साथ क्यों नहीं आए? तुमने कुछ तो पूछा होता। सनाइला के लहजे में हल्की सी झुंझलाहट थी। वो अभी अभी माहम के क्लिनिक से घर लौटी थी। आते ही नाबिया ने उसे उसके कजन के आने की इतला दे दी। सारा किस्सा सुनाने के बाद उसे एकदम गुस्सा ही आ गया। मैं क्या करती? वो खुद हवा के घोड़े पर सवार था। नाबिया ने अपनी तरफ से सफाई देने की कोशिश की। चलो अम्मी को ही उठा देती, अब उनको पता चलेगा तो पता है कितना खफा होंगी। सनाइला ने अपना बैग चारपाई पर रखा और उस पर दराज हो गई। जहाँ कुछ देर पहले नाबिया बड़े सुकून से लेटी नॉवल पढ़ने में मसरूफ थी। तुम खाला को अभी मत बताना, वो कल अपने वालिदैन के साथ खुद आएगा ना। नाबिया ने उसे ठंडा करने के लिए एक गिलास पानी बढ़ाया। सख्त नामाकूल लड़की हो तुम। उसने गिलास पकड़ते हुए उसे झाड़ा। मैं क्या करती? वो तुम लोगों के बारे में ही सवाल जवाब किए जा रहा था। नाबिया ने हल्की सी खफगी से कहा। चाहे कोई चोर उचक्का ही हो, नया नया घर बना देकर जायजा लेने आया हो। सनाइला को एक और खदशे ने घेरा। खैर, अब ऐसा भी कोई माहौल नहीं तुमने खड़ा कर लिया कि अच्छे खासे हैंडसम लोग चोर बनने के लिए मचल जाए। नाबिया को भी गुस्सा आ गया था। अच्छा, हैंडसम था? वैसे मामू खुद भी जवानी में बिल्कुल किसी फिल्मी हीरो की तरह थे। सनाइला अपनी खफगी भूलकर एकदम इश्तियाक भरे लहजे में बोली। हैंडसम नहीं, बल्कि ठीक ठाक जालिम पर्सनैलिटी थी। नाबिया का मूड भी खुशगवार हुआ। चलो फिर, तुम्हारा काम तो बन गया। सनाइला बड़े इत्मीनान से उठकर बैठ गई। खैर, अब इतनी भी उसकी मत नहीं मारी गई कि मुझ जैसी लड़की के साथ अपने काम बनाने लगे। नाबिया खतरनाक हद तक साफगो थी। क्यों, तुम्हें क्या हुआ? अच्छी खासी हो, नाजुक सी, स्मार्ट सी, दराज कद, गोरा रंग और ये नागिन की तरह लहराती तुम्हारी चोटी, बनी बनाई किसी पाकिस्तानी फिल्म की हीरोइन। सनाइला ने उसे छेड़ा। ओह बहन, माफ करो मुझे। नाबिया ने सचमुच उसके सामने हाथ जोड़े। लगता है तुमने कभी पाकिस्तानी फिल्में देखी नहीं। वहाँ लड़कियों का नहीं, आंटियों का राज है। कहाँ यार, अब तो सारी फिल्म इंडस्ट्री को ही जवाल आ गया। सनाइला थोड़ा सा अफसुर्दा हुई। यहाँ तो आहिस्ता आहिस्ता सारे ही शोबों को जवाल आता जा रहा है। कहाँ रेलवे, कहाँ PIA, और तुम फिल्म इंडस्ट्री को रो रही हो। नाबिया ने तल्खी से याद दिलाया। चलो छोड़ो, सनाइला ने बात खत्म करते हुए कहा। बस तुम अभी अम्मी से जिक्र ना करना, कहीं खुदा न खास्ता कल वो लोग ना आए तो वालदा साहिबा तो गली में जाकर बैठ जाएंगी। हाँ यार, मुझसे भी बड़ी गलती हो गई। मुझे कम से कम उससे फ़ोन नंबर तो लेना चाहिए था ना। नाबिया को अपनी गलती का एहसास हुआ। और क्या, उसका ना सही कम से कम अपना सेल नंबर तो दे देती उसे। सनाइला ने उसका ताज्जुब कम करने के लिए बात को हल्का फुल्का सा रंग दिया। ये तो उससे भी बड़ी गलती हो गई। नाबिया उसकी शरारत समझकर खिलखिला कर हंसी। फिर कुछ याद आने पर बोली। तुम बताओ कि माहम मंसूर के साथ तुम्हारी आखिरी मीटिंग कैसी रही? बहुत ज़बरदस्त यार, वो बहुत लाजवाब लड़की है। उसको देखकर ख्याल आता है कि अल्लाह ने उसे कितने प्यार से बनाया होगा। सनाइला ने तौसीफी लहजे में कहा। क्या बहुत खूबसूरत है वो? नाबिया को तजस्सुस हुआ। इतनी खूबसूरत कि उसे देखकर लगता है कि खूबसूरती की अगर कोई मुजस्सम तारीफ होती तो वो उसका बेहतरीन नमूना होती। सनाइला ने उसके तजस्सुस को हवा दी। सबसे बड़ी बात कि वो एक बेहतरीन साइकोलॉजिस्ट है। इंसान के जख्मों पर इतनी नरमी से मरहम लगाती है कि दर्द का एहसास ही नहीं होता। सनाइला का बस नहीं चल रहा था कि माहम की शान में एक आध किताब लिख देती, लेकिन ऐसे लोग जब खुद किसी को जख्म देते हैं तो उनको फिर पूरी दुनिया में कहीं शिफा नहीं मिलती। नाबिया ने संजीदगी से कहा। माहम जैसे लोग किसी को दुख दे ही नहीं सकते। सनाइला के लहजे में कोई अंधा यकीन बोला था। क्यों, वो इंसान नहीं होते क्या? या तुम खूबसूरत लोगों को इंसानों की कैटेगरी में रखती ही नहीं? नाबिया का लहजा अजीब सा हुआ। पता नहीं, लेकिन मुझे माहम ऐसी नहीं लगती। उसने साफ गोई से कहा। अल्लाह करे वो वैसी ही हो जैसा तुम सोचती हो। नाबिया ने नरम अंदाज इख्तियार किया। लेकिन लोगों के बारे में बड़े बड़े बुत मत बनाया करो, क्योंकि वो जब टूटते हैं तो बहुत तकलीफ होती है। नाबिया के लहजे में छुपा दुख उसके चेहरे पर लहराया तो वो अपनी सबसे प्यारी दोस्त को देखती ही रह गई। ये रामिस कैसा लड़का है आयशा? वो जो मामा के साथ किचन के कामों में हाथ बटा रही थी, उनकी बात पर चौंक उठी। मामा को आज काफी दिनों के बाद अपने हाथ से कुकिंग करने का शौक उठा था। उन्होंने अपने साथ फारिग बैठी आयशा को भी लगा लिया।
रामिस अच्छा है अम्मी, लेकिन मैं उसे बहुत ज्यादा नहीं जानती। आयशा ने चावल धोते हुए सादगी से जवाब दिया। फिर तुम्हें कहाँ से मिल गया? मामा ने बोनलेस चिकन फ्रिज से निकालते हुए हैरत का इजहार किया। ये माहम का पेशेंट था ना? उसकी बात पर मामा अपनी जगह पर ठिठक कर रुक गई। माहम का पेशेंट? लेकिन उसे क्या हुआ? मामा हैरत के आलम में अपना अगला काम करना ही भूलकर आयशा की तरफ सवालिया निगाहों से देखने लगी। कुछ नहीं मामा, बस कुछ डिप्रेशन वगैरह का मसला था, उसने सरसरी अंदाज में बताया तो मामा ने सुकून का सांस लिया। वो अब गोश्त का पैकेट शेल्फ पर रखकर दोबारा उसकी तरफ मतवज्जा हुई। फैमिली बैकग्राउंड कैसा है उसका? मामा के सवाल ने आयशा को उलझन में मुब्तला किया। मामा, आपको अच्छी तरह से पता है कि मैं लोगों से ऐसे सवाल नहीं करती और ना ही मुझे पसंद है कि कोई मुझसे करे। उफ, इतनी बेवकूफ लड़की मैंने दुनिया में आज तक नहीं देखी। मामा ने गुस्से में फ्रिज खोली। तुम्हारी जगह पर माहम होती तो पहली मुलाकात में गड़े मुर्दे तक उखाड़ लेती। साथ ही उन्होंने फ्रिज का दरवाजा जोर से बंद किया। सॉरी, मैं माहम कभी नहीं बन सकती, उसने हल्की सी नागवारी से कहा और साथ ही एप्रन बांधने लगी। ये चिकन डीप फ्राई करना है ना? हाँ, मामा ने एक नज़र डालकर कहा तो वो ऑयल निकालने लगी। वैसे लड़का तो मुझे बहुत अच्छा लगा है, सुलझा हुआ, किसी अच्छे खानदान का लगता है। मामा की सुई रामिस पर आकर अटक सी गई थी। जी हाँ, माहम बता रही थी कि उसकी वालदा भी एजुकेटेड और खासी डिसेंट खातून है। आयशा ने बर्नर चलाते हुए कहा। माहम उसकी वालदा से भी मिल चुकी है? कहीं? मामा के चेहरे पर परेशानी की लहर नमूदार हुई। कोई प्रपोजल वगैरह का चक्कर तो नहीं? हाँ, रामिस की वालदा तो इंटरेस्टेड थी, लेकिन माहम ने इनकार कर दिया, उसने गोलमोल अंदाज में जवाब दिया। माहम ने इनकार कर दिया? मामा को धचका सा लगा। अच्छा खासा पढ़ा लिखा और एस्टेब्लिश लड़का है, इनकार क्यों कर दिया? उन्होंने अदरक का पेस्ट प्लेट में निकालते हुए सख्त हैरत का इजहार किया। ऐसे ही उल्टे दिमाग की तो है, कोई चीज़ नहीं पसंद आई होगी, आयशा ने लापरवाही से जवाब दिया। फिर भी कोई ना कोई वजह तो होगी। मामा की तसल्ली नहीं हो पा रही थी। मामा, कोई वजह नहीं थी, बस मोहतरमा की नाक के नीचे कोई छोटी मोटी चीज़ तो आती नहीं, फिर वो अभी शादी ही करना नहीं चाहती। आयशा ने उनको मुतमईन करने की हर मुमकिन कोशिश की और उसमें वो कामयाब भी हो गई। वैसे मुझे ये लड़का बहुत अच्छा लगा है, मामा ने खुलकर अपनी राय का इजहार किया तो आयशा का माथा ठनका। आप क्या समझ रही हैं मामा? वो उनकी तरफ देखकर बड़े पूरे तमाद अंदाज में बोली तो मामा थोड़ा सा गड़बड़ा सी गई। भाई, मैं तो बस जनरल सी बात कर रही थी, मुझे लगा कि उसका झुकाव तुम्हारी तरफ है। मामा ने भी खुलकर बात करने का फैसला कर ही लिया। कम ऑन मामा, ऐसी कोई बात नहीं, आयशा ने दो टोका अंदाज में कहा। अव्वल तो ऐसा कुछ नहीं, अगर हो भी तो मुझे इस लिहाज से बिल्कुल पसंद नहीं। क्यों, क्या बुराई है उसमें? मामा ने तेवरी चढ़ाकर पूछा। बात बुराई की नहीं, पसंद या नापसंद की है मामा, और जब मुझे पता है कि ऐसी कोई बात नहीं, फिर इस मौजू पर बहस का फायदा? उसने संजीदगी से कहा तो मामा चुप कर गए, लेकिन उनके चेहरे के तासुरात से लग रहा था कि उनका मिजाज बरहम हो चुका है। वो अब खामोशी से कुकिंग में मसरूफ हो गई। ओह माय गॉड, आप यहाँ कैसे? माहम अपने क्लिनिक में अली को देखकर तकरीबन हवास बाख्ता सी हो गई। वो तो अपने रूटीन के कामों में मसरूफ थी जब इंटरकॉम पर उसके असिस्टेंट ने एक गेस्ट के आने की इतला दी। आज सुबह से कोई ख़ास अपॉइंटमेंट नहीं थी, इसलिए वो तकरीबन फारिग थी। मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था क्या? माहम की हैरानगी पर उन्होंने मतानत भरे अंदाज से पूछा और सामने सिंगल सोफे पर बैठ गए। नो, नॉट एट ऑल, मैंने तो यूं ही कहा, वरना आपको अपने क्लिनिक में देखकर यकीन करें बहुत खुशी हो रही है। माहम के चेहरे के हर नक्श से मुसर्रत का समंदर ठाठे मारता हुआ महसूस हो रहा था। वो बेइख्तियार उठकर उनके सामने रखे सोफे पर आन बैठी। वो उसकी बात पर मुस्कुरा दिए। बहुत अच्छा सेटअप बनाया है आपने, उन्होंने खुले दिल से सराहा। बस जी गुजारा चल रहा है। माहम के मुंह से निकलने वाली इनकसारी से भरपूर अल्फाज ने उन्हें चौंका दिया। वो सोच भी नहीं सकते थे कि ये लड़की कभी आजिज़ी या इनकसारी का भी इजहार कर सकती है। उसके बारे में उनका एक अंदाज़ा गलत हुआ। फैंटास्टिक है सब कुछ। वो खड़े होकर उसके क्लिनिक का बगौर जायजा लेने लगे। कलर स्कीम तो बहुत कूल रखी है आपने, ये मरीजों को अच्छा तासुर बख्शती होगी। वो चलते चलते दीवार के पास रुक गए और बेइख्तियार वहां लगी पेंटिंग को देखने लगे। माहम ने बेचैनी से पहलू बदला। उसे मालूम था कि ये पेंटिंग आयशा ने उसे गिफ्ट की थी। क्या लेंगे आप, चाय या कॉफ़ी? माहम ने उस पेंटिंग से उसका ध्यान बटाने के लिए कहा, लेकिन अली की नज़रें तो गोया उस पेंटिंग पर चिपक सी गई थी। ब्लैक कॉफ़ी, उन्होंने मुड़े बगैर बेतकल्लुफ़ी से जवाब दिया। और साथ में माहम ने मज़ीद पूछा, सैंडविच। एक और बेतकल्लुफ़ी का मुजाहरा हुआ। कैसी चल रही है आपकी ये जॉब? वो बमुश्किल अपनी निगाहें उस तस्वीर से हटाने में कामयाब हो ही गए।
जॉब अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन चल रही है। आप सुनाएं, कैसा चल रहा है आपका काम? माहम ने अपने धड़कते दिल पर काबू पाकर बमुश्किल पूछा। बस ऊपर वाली ज़ात का करम है। उनके लफ्ज़ों से ज़्यादा लहजे में इंकिसारी थी। मैं और मेरी आपी एक चैरिटी शो करना चाह रहे थे, अगर आप भी उसमें शिरकत करें। माहम ने अपनी तरफ से बड़ा सोच समझकर पत्ता फेंका। चैरिटी शो? वो भरपूर अंदाज से चौंके। आपको इन चीज़ों में दिलचस्पी है क्या? उनके मुंह से बेख्तियार फिसला। क्यों, मैं इंसान नहीं हूँ? मुझ पर अपने इर्द गिर्द के हालात का असर नहीं हो सकता क्या? उसकी साफ गोई ने उन्हें शर्मिंदा सा किया। असल में आपको देखकर लगता नहीं है कि आप इस किस्म के कामों में दिलचस्पी लेती होंगी। अली ने भी बिला झिझक अपनी राय का इजहार किया। एक बात कहूँ, बुरा न मनाइएगा। माहम की बात पर वो जरा संभल कर बैठे। नेकी का एहसास हर दिल में होता है। कुछ लोग अपने छोटे से अच्छे काम का भी ढंढोरा पीटते हैं, लोगों को पकड़ पकड़ कर बताते हैं कि वो दुखी इंसानियत की खिदमत कर रही हैं। लेकिन मेरी फिलॉसफी थोड़ा मुख्तलिफ है। माहम की बातें आज उन्हें सख्त हैरान कर रही थी। उन्हें अपनी गुज़श्ता सोचों पर शर्मिंदगी हुई। मेरा नजरिया है कि अगले बंदे की इज्जत नफ्स का भरपूर एहसास किया जाए और ऐसे मदद की जाए कि किसी को कानो कान खबर ना हो। ऐसे ही तो नहीं कहा गया कि इस तरह से दो कि आपके बाएं हाथ को भी खबर ना हो। माहम आज फुल फॉर्म में थी। अली ने तौसीफी निगाहों से अपने सामने बैठी लड़की को देखा और लापरवाही से बोले, ये तो आपने बिल्कुल ठीक कहा, लेकिन अगर आपको चैरिटी का काम करते देखकर कोई और भी इंस्पायर होता है तो इसका सवाब भी तो आपके खाते में जाएगा। हाँ, हो सकता है, लेकिन अपना अपना नजरिया है। माहम ने भी कंधे उचकाए। वो अब ब्लैक कॉफ़ी का कप उनकी जानिब बढ़ा रही थी। भाई, आपकी मदर टेरेसा दोस्त आजकल कहाँ गुम है? अली ने आखिर वो सवाल कर ही लिया जिसके लिए वो खसूसी तौर पर यहाँ आए थे। कौन? आयशा? माहम को ब्लैक कॉफ़ी आज से पहले इतनी कड़वी कभी नहीं लगी। जी, काफी अरसे से नजर नहीं आई वो। अली का लहजा सरसरी सा था। उसकी मामा आजकल उसके लिए धड़ाधड़ प्रपोजल देख रही हैं। बस एक आध हफ्ते में फाइनल हो जाएगा, इसलिए बिजी हैं। माहम की बात ने अली का सारा सुकून दरहम बरहम किया। उन्होंने गर्मा गर्म कॉफी का कप लबों से लगा लिया जिसने एकदम से जलन का एहसास भर दिया। उफ! उन्होंने फौरन कप ट्रे में रखा। माहम की खोजती निगाहें उनके चेहरे पर जमी हुई थी। भाई ध्यान से, टेक इट इजी। माहम ने फौरन उठकर ठंडे पानी का गिलास उनकी जानिब बढ़ाया। बहुत गर्म कॉफी थी, पता ही नहीं चला। वो जबरदस्ती मुस्कुराए। कोई बात नहीं, शुरू शुरू में जलन का एहसास ज्यादा होता है, फिर सुकून आ जाता है। माहम के ज़ूम आईनी अंदाज पर वो चौंके और फिर संभल कर दोबारा कॉफी का कप उठा लिया।